मेरी बेथ के साथ इब्तिदाई बातें टीवी पर खुश आमदीद और मैं बहुत खुश हूँ कि आप आज के प्रोग्राम में मेरे साथ शामिल हुए, क्योंकि हम खुदा की खिदमत में इब्तिदाई बातों पर गिरफ्त हासिल कर रहे हैं और हमने खुदा के कलाम की गहराई में जाने पर बहुत सा वक्त सर्व किया है और हम वाकई सतर ब सतर और हुक्म ब हुक्म बढ़ रहे हैं ताकि समझ सकें कि हम मुअस्सर तौर पर कैसे खुदा की खिदमत कर सकते हैं। और हम वहीं से शुरू करेंगे जहां हमने पिछली मर्तबा छोड़ा था, किस तरह रूहानी इख्तियार पाने के खुदा के मंसूबे की पैरवी करें। और इसके अहम होने की वजह सुने, ये चंद जावियों से समझना बहुत अहम है। सही, अगर हमने देखा है तो सबसे बढ़कर जिस चीज़ ने कलीसियाओं को गुजरे बरसों में नुकसान पहुंचाया, कलीसियाओं को तोड़ा, दुखी एहसासात उभारे, ज्यादा लोगों को नाराज किया, कलीसियाई जिंदगी में मसाइल दिए, तो वो खुदा के रूहानी इख्तियार के मंसूबे को गलत समझना है। और हम बाइबल के मुताबिक उसके बुनियादी दर्जे को खोजेंगे और देखेंगे कि खुदा ने अपने मंसूबे की बाबत क्या फरमाया है। मेरा मतलब है कि खुदा बहुत मुनज़्ज़म है, वो ऐसे काम नहीं करता जिनमें हुनर व मंतक ना हो। और दूसरे हाथ पर बेशक रूहुल कुद्स हमारी रहनुमाई करता है। पता है, हम उसके इशारे की पैरवी करते हैं, हम उसकी पैरवी करते हैं। और जब हमारी ज़िंदगी में उसकी कलीसिया की तामीर की बात हो तो उसका एक मंसूबा और तरतीब होती है और उसकी बात की गहराई में हम जा रहे हैं। आइए इसकी मजीद गहराई में चलें और इसकी बाबत बात करें। बस हमने गुज़श्ता प्रोग्राम में बात की थी, आइए इस पर जल्दी से नजरसानी करते हैं कि यीशु इस सब का सर है, उसके पास तमाम चीजों पर हतमी इख्तियार है, वो कलीसिया के बदन का सर है, बस वो हर किसी में है, वो बॉस है और हुक्म चलाता है। दोइम, हमने बाइबल में इफिसियों 4 में देखा था कि जब तरतीब की बात हो कि किस तरह कलीसिया को तामीर करने के लिए वही इख्तियार देता है, ज़मीन पर अपनी कलीसिया कायम करने के लिए वही खादमों या रहनुमाओं को इख्तियार देता है। ये जिसे इफिसियों 4 में खिदमत के 5 गुना नेमतों के तौर पर जाना जाता है। खिदमत के ओहदे रसूल, नबी, मुबश्शिर, चरवाहा और मुअल्लम हैं। और बाज़ तरीकों से आप इस तरह कह सकते हैं। अब आपको पता है कि एक लादीन मुशाहबत के तौर पर एक दरमियानी इंतज़ामिया होती है। खुदा ने अपने दरमियानी मुंतज़मीन को इख्तियार दिया है। ए लोगो, मैं चाहता हूँ कि तुम रहनुमाई करो, मैं चाहता हूँ कि इन शोबों में तुम रहनुमाई करो। और फिर उन दरमियानी मुंतज़मीन को इख्तियार दिया जाता है। और बात करते हुए हमने उसकी बाबत भी थोड़ी बात की थी। सही, हमें खुदा के ताबे होना है। हाँ, पहले नंबर पर खुद को खुदा के ताबे कर दे। कलाम फरमाता है कि इब्लीस का मुकाबला करो। जैसे कि हम खुद को खुदा और उसके इख्तियार के ताबे करते हैं, तो हमारे पास हमारे खिलाफ इब्लीस के तमाम हरबों पर इख्तियार होता है। हम खुदा और उसके कलाम के ताबे हैं, वो कलाम जिसे खुदा ने अपने हर नाम से बढ़कर इज्जत दी है, और हम अपनी जिंदगी को खुदा के इसी कलाम के ताबे करते हैं। और बिलाखिर ये एक इंतखाब है और हमें ये कहने के लिए इंतखाब करना है कि ए खुदा, तेरा कलाम मेरी ज़िंदगी का ख़त शाकुल है और मैं तेरे कलाम के ताबे होता हूँ, यहाँ तक कि तेरे कलाम के मुताबिक मुझे कुछ मुश्किल फ़ैसले करने पड़े, जबकि मेरी रूह और मेरा बदन और मेरा जहन चैलेंज कर रहे थे कि हम ऐसा नहीं करना चाहते। लेकिन हम जानते हैं कि हमारा बेहतरीन मुफाद तेरे कलाम के ताबे होने में है, और हम ऐसा ही करते हैं जब रूहानी इख्तियार की बात हो, और तो हम ऐसे इंतखाब करते हैं। और अब हम, क्या आप समझ रहे हैं? इस मौजू को शुरू करके इस बात पर इख्तिताम करेंगे कि खुदा ऐसे लोगों को ढूंढता है जो उसके ताबे हों, और फिर किसी बदसलूकी या बेइंतहा ताबेदारी के लिए नहीं, बल्कि खिदमत गुजारी के लिए खुदा के बुलाए हुए लोगों के तहत सेहतमंद ताल्लुक रखते हुए काम करना, और पेशवाई के हवाले से हम में वो जिनको खुदा ने इख्तियार दिया है। सही, बस आए मुकद्दस पहला यूहन्ना 4 से आगाज करते हैं। और आपको पता है कि यही बिलाखिर वो चीज़ है जिसमें ज़्यादातर रगड़ लगती है। आपको पता है कि कलीसियाई ज़िंदगी में अगर किसी को ठेस लगती है या उनके एहसासात को चोट लगती है या कुछ और होता है, तो आमतौर पर वो यही शोबे हैं कि खुदा के ताबे हों और उसके नुमाइंदों के ताबे ना हो। ठीक है, पहला यूहन्ना 4:20 फरमाता है, अगर कोई कहे कि मैं खुदा से मोहब्बत रखता हूँ और वो अपने भाई से अदावत रखे तो झूठा है, क्योंकि जो अपने भाई से जिसे उसने देखा है मोहब्बत नहीं रखता, वो खुदा से भी जिसे उसने नहीं देखा मोहब्बत नहीं रख सकता। बस हमें ये असूल पहला यूहन्ना 4 में मिलता है। आप फितरती और रूहानी चीज़ों को जानते हैं। बाज़ औक़ात लोग कहेंगे, अच्छा, मैं लोगों के ताबे नहीं होता, मैं किसी के ताबे नहीं होता, मुझे पास्टर की ज़रूरत नहीं, मुझे कलीसिया में होने की ज़रूरत नहीं, मैं अपनी मर्जी करूंगा, मैं और मेरा खुदा हम भले हैं, मैं खुदा के ताबे होता हूं लेकिन किसी इंसान के ताबे नहीं होऊंगा, और एक तरफ मैं मुअज़्ज़ज़ और रूहानी तौर पर सुना जाऊंगा। और मैं समझता हूं कि बाज़ लोगों के लिए तकरीबन एक दिफाई तरीक़ेकार है, क्योंकि वो ना तो किसी के कंट्रोल में रहना चाहते हैं और ना ही खुदा चाहता है कि आप किसी के कंट्रोल में रहें। लेकिन जब रूहानी ज़िंदगी की बात हो, जब कलीसिया की तामीर और तंजीम की बात हो,
تو پھر اختیارات کے تابع ہونے کا آئیڈیا ابھرتا ہے، اور اصول یہ ہے کہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ میں خدا کے تابع ہوتا ہوں۔ میں خدا کے تابع ہوتا ہوں جس کو ہم نے کبھی نہیں دیکھا، اگر ہم اس کے نمائندوں کے تابع نہ ہو سکیں جن کو ہم نے دیکھا ہے۔ یہاں یہ اصول ہے۔ ایسا کرنے کے لیے فروتنی درکار ہوتی ہے، اس کے لیے خدا کے منصوبے اور خدا کے بہاؤ کے ہم آہنگ ہونے کی ضرورت ہوتی ہے۔ آئیے اس کو پڑھنا جاری رکھتے ہیں کہ اسے صحت مند طور پر کیسے کر سکتے ہیں۔ صحیح، عبرانیوں 13:7 اور 17 یوں فرماتا ہے، جو تمہارے پیشوا تھے۔ اب یہ ایک صحت مند رشتہ ہے، نہ کہ حکومت کرنا، غالب رہنا اور کنٹرول کرنا، بلکہ ایک صحت مند روحانی اختیار رکھنا ہے۔ وہ پیشوائی کر رہے ہیں، وہ کسی کلیسیا یا منسٹری کی سربراہی اور دیکھ بھال کر رہے ہیں، خاص طور پر مقامی کلیسیاؤں میں جن کی بابت ہم نے بات کی تھی۔ وہ بنیادی رہنما، وہ مرکزی لیڈر جس کے ذریعے خدا خدمت کرتا ہے۔ ہم اسے بطور استعارہ استعمال کریں۔ جو تمہارے پیشوا تھے اور جنہوں نے تمہیں خدا کا کلام سکھایا، انہیں یاد رکھو اور ان کی زندگی کے انجام پر غور کر کے ان جیسے ایماندار ہو جاؤ۔ آپ جو دیکھتے ہیں کیا وہ آپ کو اچھا لگتا ہے؟ ان کی تلقید کریں جیسے وہ مسیح کی تلقید کرتے ہیں، اور بائبل کے مطابق یہ ایک اور طریقہ ہے کہ آپ خدا کے ساتھ ان کے سفر میں، ان کی زندگی میں پھل، ان کا کردار، ان کا وقار، ان کی گفتگو، ان کی محبت، شادمانی، صبر، رحم دلی، نرمی دیکھنا پسند کرتے ہیں؟ ان کے خاندان، ازدواجی زندگی، کیا آپ جو پھل دیکھتے ہیں وہ آپ کو پسند ہے؟ 17ویں آیت میں فرماتا ہے کہ اپنے پیشواؤں کے فرما بردار اور تابع رہو۔ پھر لیڈرشپ نہ کہ برتری کی بات کرتے ہوئے وہ فرماتا ہے تابع رہو، تابع فرمان روح رکھو، باغی نہ بنے، منحرف نہ ہو، باس بننے کی کوشش نہ کریں، فقط اپنے مقام کو جانو اور تابع رہو، کیونکہ وہ تمہاری روحوں کے فائدے کے لیے ان کی طرح جاگتے رہتے ہیں جنہیں حساب دینا پڑے گا، تاکہ وہ خوشی سے یہ کام کرے، نہ کہ رنج سے، کیونکہ اس صورت میں تمہیں کچھ فائدہ نہیں۔ صحیح، آئیے اس کی بات کرتے ہیں۔ میں نے اور میرے شوہر نے چرچ میں یہ بہت مرتبہ دیکھا ہے۔ ہم دونوں سکے کے دونوں رخ تھے۔ ہم کلیسیا میں رہنما کے ماتحت تھے، ہم نے دوسرے چرواہوں کے ماتحت بھی خدمت کی ہے، اور ان دنوں میں ہمارا نصب العین یہ تھا، ہم نے کہا خداوند جب تک تو ہمیں اس کلیسیا میں رکھے گا تو ہماری طرف سے ہر چیز اس منسٹری کے لیے برکت کا سبب ہو۔ تو اس رویا کو جانتا ہے جو تو نے ہمارے چرواہوں کو دی ہے۔ ہم اس رویا کی طرف آنا اور اس کے ساتھ ہم آہنگ ہونا چاہتے ہیں۔ نعمت، توانائی اور توڑے ہمارے پاس ہیں، میں ہم کتنا کام کر سکتے ہیں، اور یہ کلیسیا قائم کرنے کے لیے ہم جو کر سکتے ہیں سب جانتا ہے۔ اے خداوند ہمارے وسیلے سے انڈیل، یہ ہماری دعا تھی، اور آپ کو پتہ ہے کہ اس رویے کے ساتھ واقعی لطف آیا، کیونکہ ہم نہ صرف کلیسیا میں کسی خاص اتوار کو خدمت کے کام کرتے، بلکہ ہمارے ذہن میں آئیڈیے اور خیال آتے، اور ہم سوچا کرتے تھے دوست کلیسیا کے لیے شاید یہ خیال اچھا ہو، ہم ایک تجویز لکھتے، جیسا کہ میں آپ کو بتا رہی ہوں ہر پاسٹر اسے پسند کرے گا۔ میرے خیال میں ہر پاسٹر کی بات نہیں کر رہی، لیکن میں ماضی کے اپنے تجربے کی بات کر رہی ہوں۔ ہم ایک تجویز لکھتے، پاسٹر صاحب آپ یہ کرنا یا نہ کرنا چاہیں، شاید یہ مناسب وقت نہ ہو، لیکن مجھے یہ سوچ اور آئیڈیا ملا ہے، اور میں بڑی خوش ہوں کہ نہ صرف آپ کو زیادہ کام دوں، اس لیے خوش نہیں کہ آپ کی ذمہ داری بڑھاؤں، بلکہ میں اس لیے زیادہ خوشی محسوس کر رہی ہوں کہ اس انتظام میں آپ کی مدد کروں یا اس کا حصہ بنوں، اگر آپ اسے کرنا چاہیں، تاکہ چرچ کی مدد ہو سکے اور بطور کلیسیا ہماری رویا کی تکمیل میں مدد ہو سکے۔ بس یہ کیا ہے؟ یہ میری پیشوا کے تابع ہونے کی استطاعت ہے۔ لیکن اسی وقت میں اپنی لیڈرشپ کی نعمت کو استعمال کرنے کے لیے خیالوں کو جو خدا نے آپ کے دل میں رکھے ہیں دخل اندازی کے بغیر کام میں لائیں۔ بعض اوقات لوگ کہیں گے کہ ہم بائبل سٹڈی شروع کرنا چاہتے ہیں، اور آپ کہتے ہیں یہ شاندار ہے۔ اب کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ ایک چھوٹے سے گروپ لیڈر ہوتے ہوئے وہ گروپ جو پہلے ہی چرچ میں ہے، اوہ نہیں، میں کلیسیا کے کاموں کا حصہ نہیں بن سکتا، میں فقط اپنے طریقے سے کام کروں گا، یعنی اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں؟ کیا یہاں کوئی سنتا ہے؟ اس طرح کی باتیں الجھن اور کلیسیا میں تفرقے کا باعث ہوتی ہیں۔ صحیح، میں جانتی ہوں کہ میں پنجوں کے بل چل رہی ہوں، اور کئی بار آپ کہتے ہیں خدا میں اپنی مرضی نہیں چاہتا، میں سمجھ گیا ہوں کہ روحانی اختیار میں تو بڑا ہے، میں اپنی نعمتوں کو حدود میں رہتے ہوئے اپنی مقامی کلیسیا کی اچھی جگہ پر استعمال کروں گا، اور میں ضمانت دیتی ہوں کہ اگر آپ ایسا کریں گے، خدا ایسی راہ پیدا کرے گا جس کے ذریعے آپ کچھ اور کام بھی کر سکیں جو آپ کے دل میں ہے۔ کیا اس کی کوئی سمجھ بنتی ہے؟ بس میں آپ کی اس میں حوصلہ افزائی کرنا چاہتی ہوں۔ بس آئیں اس کی کلیسیا قائم کریں، نہ کہ تفرقے، الجھن اور اختلافات پیدا کریں۔ پتہ ہے کہ مقامی کلیسیا کے لیے خدا پاسٹر کو، اس کے سینئر لیڈر کو رویا دیتا ہے، پھر یہ ان کا کام ہے کہ رویا کو کس طرح
اور پھر ہم سناتے ہیں یا بائبل فرماتی ہے رویا کو لکھو، اس کو واضح طور پر لکھو کہ پڑھنے والے دوڑتے ہوئے بھی پڑھ سکے۔ بس پیشوا ہوتے ہوئے یہ ہمارا کام ہے۔ اگر آپ پاسٹر یا رہنما ہیں تو رویا کو لکھیں، اس کو واضح طور پر لکھیں تاکہ جو لوگ آپ کی مدد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس کے ہم آہنگ ہو سکیں، اور یہ چارہ گودام بناتی ہے۔ دیکھیں بعض اوقات کلیسیائی زندگی میں کیا ہوتا ہے، اور کلیسیائی وقت کے دوران ہمارے چرچ میں یوں ہوا، شاید بہت سے چرچز میں بھی ہوا ہے، لیکن ایک بار پھر میرے خیال میں لوگ نہیں چاہتے ہوں گے کہ یوں ہو۔ پتہ ہے کہ غلط لائے عمل تو نہ ہو، لیکن ایسا ہو جاتا ہے، چھوٹے گروپ بننا شروع ہو جاتے ہیں۔ بالفاظ دیگر یوتھ منسٹری یا بچوں کی منسٹری یا ورشپ ٹیم یا ایک چھوٹے گروپ کے بننے کے بجائے جو واقعی رویا کے ساتھ ہم آہنگ ہوتے اور اسے آگے بڑھاتے ہیں، اور اس طرح کے معصومانہ تبصرے ہو سکتے ہیں، جیسے ہمارا یوتھ گروپ، میری ورشپ ٹیم، میرا چھوٹا گروپ، ہمارا یوتھ چرچ۔ میرا مطلب ہے کہ یہ تمام تبصرے چھوٹے چھوٹے فرقے پیدا کر سکتے ہیں جو اپنے اندر اپنی بادشاہی بناتے ہوں۔ اس لیے ہم پیشوائی اور اختیار دینے کے معاملے میں پتہ ہے ہمیں خدا کے تابع ہونا ہے، اور ہمیں ہم آہنگ ہونے کا انتخاب کرنا ہوتا ہے۔ آج کا پروگرام دیکھنے کے لیے شکریہ، اور ایک لہجہ لے کر آپ کو حوصلہ افزائی کرنا چاہوں گی، اور خدا اس کے کلام اور سچائی کی جستجو میں آپ کو داد دیتی ہوں، اور اس کی وجہ سب جانتے ہیں کہ ہم ایک غیر معمولی اور غیر متوقع دور میں رہتے ہیں، اور ہمیں بہت زیادہ معلومات مل رہی ہیں، چاہے وہ میڈیا کے ذریعے سے ہو، چاہے سوشل میڈیا کے وسیلے سے ہو، چاہے ہماری گوگل پر تحقیق کے ذریعے سے ہو۔ ہم اسی طرح کی دنیا میں رہتے ہیں، ہم تک بہت زیادہ معلومات پہنچ رہی ہیں، اور ایک بڑا سوال ہے، ہم سب پوچھ رہے ہیں سچائی کیا ہے؟ میں کس پر یقین کروں؟ کون سچ بتاتا ہے؟ یوں لگتا ہے کہ بہت سے لوگ سمجھ نہیں رہے کہ کیوں، کس پر یقین کریں، اور کون در حقیقت ہمیں سچ بتا رہا ہے۔ لیکن خوشخبری یہ ہے کہ یسوع نے خود یہ فرمایا کہ راہ اور حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے بغیر باپ کے پاس نہیں جا سکتا۔ یسوع ہمیں بتاتا چلا گیا، اسے سنیں، یسوع ہمیں بتاتا چلا گیا جیسا کہ وہ دعا کر رہا تھا کہ اے باپ تیرا کلام سچائی ہے، بائبل سچائی ہے، اور پھر یسوع نے ہمیں بتایا کہ روح القدس روح حق ہے، وہ سچائی میں ہماری رہنمائی کرے گا۔ اب مسیحی ہوتے ہوئے سنیں، ہمیں بڑا فائدہ ہے، ہمیں سچائی، خدا کے کلام اور خود یسوع تک روح القدس کی طاقت سے جو ہمیں سمجھائے گا دسترس رکھنے کا امتیاز حاصل ہے۔ وہ ہماری سچائی کو سمجھنے میں مدد کرے گا، اور ہمیں سچائی کا ایک ریڈار دے گا۔ وہ اندرونی طور پر سچائی کا پتہ لگائے گا۔ بس جیسا کہ ہم زندگی میں سفر کرتے ہیں، جیسا کہ ہم زندگی میں خدا کے مقصد اور منصوبے پر چلتے ہیں، تو ہمارے اندر سچائی کا پتہ لگانے والا آلہ ہوتا ہے۔ ہم کچھ سننے کے بعد کہتے ہیں ہو نہیں، یہ سچائی نہیں ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے، یا ہم سننے کے بعد باطنی طور پر کہتے ہیں ہاں یہ سچ ہے، میں جانتا ہوں یہ سچ ہے۔ ہمیں یہ کیسے علم ہوا؟ ہم ایسا تب ہی کر سکتے ہیں جب سچائی پر ہماری مضبوط اور بھرپور بنیاد ہو، اور 20 برسوں سے ہم لوگوں کی یہی مدد کر رہے ہیں کہ بائبل کی ابتدائی باتوں پر گرفت پائیں اور سچائی شناس آلہ مضبوط ہو۔ ہمارے پاس بہت سے ذرائع اور مصنوعات ہیں۔ اس سلسلے میں مدد کرنے کے لیے ہماری ٹیم نے بہت سا مواد جمع کر رکھا ہے، جیسا کہ ریگولر پوڈ کاسٹ، جیسا کہ اس ٹی وی شو جیسی چیزیں، اسمارٹ ٹی وی چینل، تاکہ آپ کی روکو، ایپل ٹی وی، فائر اسٹک، امیزون تک رسائی ہو اور ہمارے تمام پروگرامز دیکھ سکیں۔ یوٹیوب چینل جیسی چیزیں 20 زبانوں میں ترجمے کے ساتھ، 20 کتب جیسی چیزیں، میرا مطلب ہے اتنے سارے ذرائع جو بنیادی باتوں کو سمجھنے اور آپ کے اندرونی سچائی شناس آلے کو مضبوط بنانے میں آپ کی مدد کرے۔ اس لیے میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتی ہوں کہ آپ در حقیقت مجھے بتانے دیں کہ ہم نے 12 کورسز کے ساتھ ایک آن لائن یونیورسٹی قائم کی ہے۔ ہر کورس $12 کا ہے۔ شاید آپ اس کا جائزہ لینا چاہتے ہیں۔ در حقیقت ہم ایسا کرنے میں آپ کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں کہ آپ thebasicswithbeth.tv پر جائیں اور سب مختلف لنکس کو فالو کریں تاکہ ہماری ابتدائی باتوں کے بہت سے کورسز میں سے کوئی ایک آزمائیں، اور وہ بھی بالکل مفت۔ اسے آزمائیں اور خدا کو اپنے کلام کی بنیادی باتوں میں اور اپنے سچائی شناس میں مضبوطی بخشنے دیں، ٹھیک ہے؟ بس میں آپ کو سب کچھ بتانا چاہتی ہوں، میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتی ہوں اور جوش دلانا چاہتی ہوں۔ بس میرے ساتھ شامل ہونے کے لیے شکریہ۔ دوسری چیز یہ ہے، جس طور پر آپ تابع ہوتے ہیں اتنا ہی در حقیقت اس سے بھی اہم ہے جیسے آپ کے
ताबे होने का अमर है, क्योंकि पता है कि हमारे एक उस्ताद इस तशबीह को यूं बयान करते थे। एक छोटे से लड़के के वालिदैन ने उसे कुछ करने को कहा और उसने जवाब दिया, ओके ठीक है मैं करता हूँ। उसने कहा, मैं जाहिर में खड़ा हूँ मगर बातिन में बैठा हुआ हूँ। ये अल्फाज देगर उसने अपने वालिदैन को कहा, माना और ताबे हुआ। जब उन्होंने उसे खड़े होने का कहा मगर अंदर से वो बैठा हुआ था, ये उसके दिल का रवैया था। आमतौर पर जब हम लोगों के ताबे होते हैं, पता है कि आमतौर पर ये इससे जो हम कर रहे हैं इतना ही ज्यादा अहम है। बस कोई आंखों का मटकाना नहीं, ना ही कोई बुरा रवैया, ना ही छुपकर कानाफूसी और इसी तरह का सब कुछ नहीं। ये सब तफरका डालने और गंदगी के बराबर है। ये कलीसिया को नुकसान पहुंचाना है और यीशु अपनी कलीसिया को तामीर कर रहा है। अब पहला थस्सलुनीकियों 5:12-13 आयात शानदार है, मुझे बहुत पसंद है। और ए भाइयों, हम तुमसे दरख्वास्त करते हैं कि जो तुम में मेहनत करते और खुदावंद में तुम्हारे पेशवा हैं और तुमको नसीहत करते हैं, उन्हें मानो या जानो और उनके काम के सबब से मोहब्बत के साथ उनकी बड़ी इज्जत करो। आपस में मेल मिलाप रखो। एक बार फिर आपको इस पर चंद ख्याल पेश करना चाहूंगी, क्योंकि खुदा चाहता है कि हम अपने दरमियान मेहनत करने वालों को पहचानें, खास तौर पर जो खुदावन में हमारे ऊपर हैं। लेकिन इसका ये मतलब भी नहीं कि हम हर हफ्ते उनके साथ कॉफी पिए या लंच करें या वो हमारी ईमेल्स या तमाम ईमेल्स का जवाब दें। मेरा मतलब है कि निजी बमुकाबला मिनिस्ट्री या बिजनेस का रुख चाहे तो ये समझने के लिए एक अहम बात है। और जब आप एक इंतहाई छोटी मिनिस्ट्री या कलीसिया में हो तो ये कैसे होगा कि आप जान सके कि मसीह में आपके ऊपर कौन है। अच्छा, उम्मीद है कि आपको जरूर मौका मिलेगा कि एक दूसरे से हाथ मिलाएं और एक दूसरे को हेलो कहें, पता है, किसी खास दिन पर। लेकिन जिस तरह आप किसी को जानते हैं, आप उनके दिल को जानते हैं। और ये जानना अच्छा है कि खुदा क्यों इन्हें आपकी जिंदगी में लाया, खास तौर पर आपका पास्टर जो आपको ग़िज़ा देता है और चर्च से अपने पैगाम सुनाकर आपकी रहनुमाई करता है। इसमें उनकी किताबें पढ़ना, अगर उन्होंने कोई लिखी है, या उनको यूट्यूब पर देखना है। मेरा मतलब है कि वो अगर आपको खिलाने के लिए वहाँ कुछ रखते हैं तो दोस्त उसे खाएं। इस तरह उनको जाना जा सकता है। इसका ये मतलब नहीं है, इसका ये मतलब हो सकता है और नहीं भी हो सकता। बस ये जान ले, समझ ले और फिर आपस में मेल मिलाप रखना। दोस्त, फक्त बाहमी मोहब्बत और एहतराम रखना और एक दूसरे को सराहना है। और खुदा ऐसा करता है। खुदा हमारे दिलों में ये डालता है। एक और चीज, जल्दी से गुज़श्ता पर नजरसानी, एहतराम करने और इज्जत करने की बाबत जो खुदावंद ने हमारे ऊपर रखा एक बात है। और आप जानते हैं कि पुराने अहदनामे में हम बार बार देखते हैं, हालांकि साउल दाऊद का रहनुमा था और दर हकीकत साउल काफी बुरा था। जैसे कि आप जानते हैं कि मुकद्दस दाऊद ने फरमाया कि वो साउल के खिलाफ ना बोलेगा और खुदा के ममसू को हाथ ना लगाएगा। मेरे ख्याल में यहाँ एक असूल है। हम एक ऐसे मुआशरे में रहते हैं जहाँ मैं जानती हूँ कि हर कोई, किसी भी सियासी या रूहानी लीडर अपने बॉस या किसी के खिलाफ बोलने का हक रखता है, लेकिन रूहानी तौर पर ये आपकी मदद नहीं कर सकता। हो सकता है कि आप उसका हक रखते हो क्योंकि आप एक इंसान हैं, लेकिन खुदा के निज़ाम के मुताबिक अगर हम अपना भला चाहते हैं तो ऐसा करने का हक नहीं रखते। बस अपने पेशवाओं के मुतालिक अच्छी बातें कहें। और अगर वक्तन फवक्तन आप इख्तलाफ रखते हैं, जो कि होगा क्योंकि आप इनके हर फैसले से इत्तेफाक नहीं करेंगे, आप बस ये कहना मुंतखब करेंगे, अच्छा खुदाया ये भला है कि मैं इसका जिम्मेदार नहीं हूँ, ये इनकी जिम्मेदारी है, इसलिए मैं दुआ करता हूँ कि ये दानाई से फैसला करें। लेकिन मैं ना कहने वाला नहीं बनूंगा, मैं मनफी नहीं बनूंगा और ना ही तनकीद करूंगा। मैं ये करूंगा, मैं अपने दरमियान मेहनत करने वालों को जो खुदावंद में मेरे ऊपर हैं और नसीहत करते हैं, मैं उनको जानूं और मानूंगा और मोहब्बत के लिहाज से उनकी इज्जत करूंगा। और दोस्त, अगर आप ऐसा करेंगे तो दोस्त, मैं आपसे कहती हूँ कि खुदा की बरकत और सबके मुकाबले में जो आप बातन में अपने खिलाफ महसूस करते हैं, आपकी ज़िंदगी में उतर आएंगी। और सब लोगों ने कहा आमीन। आइए आगे चलते हैं, हम उसके साथ इसे ख़त्म करेंगे। मैं खुदा के नुमाइंदों के ताबे होने की बाबत चंद मिसालों की बाबत बात करना चाहूँगी और हम इन मिसालों को पुराने अहदनामा में देखते हैं, लेकिन मेरे ख्याल में ये काबिल ज़िक्र है। हम एक ख़ानदानी सूरत हाल देखते हैं। आपने वो जो खानदान के साथ काम करते हैं, ये अच्छी मिसाल है। कलीसिया के बाद पेशवाओं की सूरत हाल देखते हैं। ओके, आपको पता है कि जब रूहानी इख्तियार की बात हो, जब खुदा के नुमाइंदों के ताबे होने और इस तरह की तमाम चीज़ों की बात हो तो दिलचस्प है। हम तारीख में मुत्तहद बार दोहराए जाने वाले चंद मनाजर को देखते हैं। कलीसियाई जिंदगी में हम बहुत से देखते हैं, चाहे आप लीडर हो, पता है कि कलीसिया में पास्टर हो, या आप किसी शोबे या छोटे ग्रुप या किसी और चीज़ के लीडर हो, तो हम अपने अंदर यहूद
यहूदा या मुकद्दस यूहन्ना जैसा रुझान रखते हैं। क्या आपको मुकद्दस यूहन्ना या यहूदा याद है? वो यीशु के साथ इशाए की मुकद्दस मेज पर थे। यहूदा गद्दार था और मुकद्दस यूहन्ना मोहब्बत करने वाला था। मुकद्दस यूहन्ना वो था जो यीशु का सहारा लेता है, और दोस्त वो उन तमाम कामों पर आसरा करता है जो यीशु सलीब पर हमारी जगह पर अंजाम देने को था, और यहूदा यीशु को धोखा देने के लिए वहां था। और मैं आपको गारंटी देती हूँ कि यहाँ कलीसिया के हर तरह के पेशवाओं का आपका सामना करना होगा। आपके पास दोनों एग्जाम है, मुकद्दस यूहन्ना और यहूदा है। आपको धोखा दिया गया कि ऐसा मंसूबा नहीं बनाना, कोई इसे पसंद नहीं करता, लेकिन हम सब के साथ ऐसा हुआ। हम सब ने अपने बेहतरीन दिन देखे। हमने तो सोचा था कि आप जिंदगी भर हमारे साथ रहोगे, लेकिन इसका नतीजा तो धोखा निकला। लेकिन आप सबको ये जानना होगा, यहूदा पर शर्त ना लगाएं। सही मरकजी नुक्ता ये है कि यहूदा ना बने। बाइबल में दूसरा शख्स जिसके मुतालिक हम कुछ जानते हैं वो अबीसलूम है। अबीसलूम मुकद्दस दाऊद का बेटा था। मुकद्दस दाऊद का बेटा, मेरा मतलब है कि उसके खानदान का एक फर्द था। बाइबल हमें बताती है कि अबीसलूम के दिल में अपने बाप के लिए धोखा था। दर हकीकत वो अपने वालिद के एक फैसले पर जो उसने किया इंतहाई गुस्से में था। वो समझता था कि मुकद्दस दाऊद एक अच्छा पेशवा और एक अच्छा बादशाह नहीं है। बस अबीसलूम ने लोगों को शहर के फाटकों कलीसिया के दाखिली रास्तों पर मिलना शुरू कर दिया। उसने दाखिली रास्ते पर लोगों को मिलना शुरू कर दिया और उसने उनके साथ झूठी बातें करना शुरू कर दी। अच्छे अल्फाज वो इस तरह की बातें करता था कि ओ मेरा वालिद पता है बहुत मसरूफ है और उसके पास तुम्हारे लिए वक्त नहीं है, जैसे मेरे पास है, लेकिन मुझे अपना मसला बता दो, मुझे बता दो कि क्या हो रहा है, मैं तुम्हारे लिए जाऊंगा। और बाइबल फरमाती है कि उसने लोगों के दिल मोह लिए, मुकद्दस दाऊद की तरफ नहीं, उसकी मिनिस्ट्री की तरफ नहीं, उस बुलाहट के लिए नहीं, उस बादशाही की तरफ नहीं और इस कलीसिया की तरफ नहीं, बल्कि उसने लोगों को अपनी तरफ कर लिया और बिलाखिर बादशाही को तकसीम कर दिया। मुकद्दस दाऊद के लिए और आखिरकार अभी सलोम के लिए ये एक दिल शिकन सूरत हाल थी। ये उसके बेहतरीन मुफाद में ना था, क्योंकि उसने सारे पस मंजर में उसका इंजाम बिलाखिर मौत हुआ। आजकल इसका आप और मुझ पर कैसे इतलाक होता है? इसका इतलाक किस तरह होता है? आइए इसकी बाबत गिनती 12 में देखते हैं। और ये कहानी मरियम और हारून की है, जो मुकद्दस मूसा के रिश्तेदार थे। वो उसके भाई और बहन थे। उस कूशी औरत के सबब से जिसे मूसा ने ब्याह लिया था, मरियम और हारून उसकी बदगोई करने लगे। इन्हें उसका चुनाव पसंद ना आया, क्योंकि उसने एक कूशी औरत से ब्याह कर लिया था। उन्होंने कहा, क्या खुदावंद ने वक्त मूसा ही से बातें की हैं? अब वो एक दम खुद को ऐसी सूरत हाल में डाल रहे हैं जो इंतहाई बुरी है। क्या उसने हमसे भी बातें नहीं की? क्या उसने फक्त मूसा से ही बातें की हैं? हालांकि मुकद्दस मूसा ने कूशी औरत से ब्याह करके बड़ी गलती की थी। बस हम भी मुकद्दस मूसा जितने ही रूहानी हैं, अब इसे समझे। और खुदावंद ने ये सुना, खुदा ने ये बुड़बुड़ाना सुन लिया। खुदा ने पेशवा के खिलाफ बोलना सुना, जिसे उसने खानदान में से चुना था, जो कि मुकद्दस मूसा था। और ये फरमाता है 3री आयत, और मूसा तो रोए जमीन के सब आदमियों से ज्यादा हलीम था। सो खुदावंद ने नागहा मूसा और हारून और मरियम से कहा, तुम तीनों निकलकर खैमा इज्तिमा के पास हाजिर हो। सो वो तीनों वहां आए और खुदावंद अबर के सतून में होकर उतरा और खैमा के दरवाजा पर खड़े होकर हारून और मरियम को बुलाया। वो दोनों पास गए। तब उसने कहा, मेरी बातें सुनो। अगर तुम में कोई नबी हो तो मैं जो खुदावंद हूँ उसे रोया में दिखाई दूंगा और ख्वाब में उससे बातें करूंगा। तो खुदावंद फरमा रहा है कि जब तुम्हारे गिर्द नबी हो तो मैं उनसे इस तरह बातें करता हूँ, रोया में और या ख्वाबों में। पर मेरा खादिम मूसा ऐसा नहीं है। वो मेरे सारे खानदान में ईमानदार है। मैं उससे मुअम्मों में नहीं बल्कि रूबरू और सरई तौर पर बातें करता हूँ, और उसे खुदावंद का दीदार भी नसीब होता है। सो तुमको मेरे खादिम मूसा की बदगोई करते खौफ क्यों ना आया? मैं जानता हूँ कि तुम बहन भाई हो, तुम्हारा खून एक है, लेकिन इस रिश्ते में वो मेरा खादिम है। अब हम रूहानी इख्तियार की बात कर रहे हैं, और हारून और मरियम ने यहाँ हद पार की है। तुम लोगों को अपने भाई के खिलाफ बदगोई नहीं करना चाहिए थी, जिसको मैंने चुना था और मैं उसके रूबरू भी हुआ था। उसने मुझसे सुना। सब एक से नहीं है। तुमने उस तरह मुझसे नहीं सुना। मैं जानता हूँ कि तुम ऐसे सोचते हो, लेकिन ऐसा नहीं है। अपनी निजी जिंदगियों में तुम ऐसा करते हो, लेकिन जब इसराइल की रहनुमाई की बात हो तब नहीं। क्या उसकी कोई समझ आई? बहरहाल तवील कहानी मुख्तसर, ये एक अच्छा मंजर ना था। मरियम को कोढ़ हो गया और ये एक अच्छा ना था। लेकिन आखिरकार मुकद्दस मूसा ने अपने भाई और बहन के लिए दुआ की और वो शिफायाब और बहाल हुए और सफ़र जारी रहा। लेकिन ये एक अच्छी बात है कि जब इख्तियार और रूहानी इख्तियार की बात हो तो तवज्जो दी जाए। लेकिन आप ये देखते हैं, क्या उसकी कोई समझ बनती है? और चंद दूसरी कहानियां भी देख सकते हैं। दोस्त, गिनती 16 में शानदार कहानी है, और
آپ کو جگائے گی، لیکن بدگوئی نہ کریں، نہ اکسائیں، ٹھیک ہے؟ بس مجھے امید ہے کہ اس نے آپ کو روحانی اختیار کی بابت تھوڑا بہت ہلایا ہوگا۔ اور ہمارا کام کیا ہے؟ ہمارا کام بہاؤ میں رہنے کے لیے ہم آہنگ رہنا ہوگا۔ آخری تشبیہ یہ ہے، اوکے، جب خدا کے فرزندوں کی بات ہو تو ہم سب برابر ہیں، صحیح؟ اس میں اختیار کا کوئی ڈھانچہ نہیں ہے۔ ہم سب اس کے فرزند ہیں، وہ ہم سب کو برابر پیار کرتا ہے، بلکہ ویسے جیسے ایک باپ سب بچوں کو پیار کرتا ہے۔ لیکن جب مالک کے کام کی بات آ جائے، جب خدا ان کی فوج کی بات ہو، اگر آپ چاہیں تو کلیسیائی تعمیر میں ترتیب ہوتی ہے۔ اور اسی طرح میں نے اپنے اساتذہ میں سے ایک کو یہ تشبیہ بیان کرتے ہوئے سنا، بہت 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 سال قبل، اسی طرح جیسے ایک خاندان میں ہو سکتا ہے کہ دو بیٹے اور والد ہو۔ فرض کرے کہ باپ فوج میں جنرل ہے، یعنی واقعی وہ فوج میں ہے، والد جنرل ہیں اور ایک بھائی لیفٹیننٹ ہے اور ایک بھائی سارجنٹ ہے۔ اچھا، تو وہ میدان جنگ میں ہے، جب وہ مشن پر ہوں تو انہیں عہدے کا پاس رکھنا ہوگا، وہاں یس سر یا نو سر کہنے کی ضرورت ہے۔ جب جنرل حکم دے گا تو دوست لیفٹیننٹ اور سارجنٹ کو بچا لانا ہوگا۔ اس پر کوئی سوال کو بحث یا کوئی دلیل نہیں ہے، بس حکم کی بجا آوری کرنا ہوگی، ٹھیک ہے؟ لیکن جب یہ سب کرسمس پر اپنے گھر آ کر میز کے گرد بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اور اپنی تعطیل کا بڑا کھانا کھا رہے ہوتے ہیں، تو یہاں پر گوشت کا بڑا ٹکڑا لینے کے لیے کوئی رینک نہیں ہوتا۔ وہاں جو کچھ بھی ہے وہ کھاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کس کو کچلے ہوئے آلو زیادہ ملیں گے؟ معنی نہیں رکھتا، سب برابر کھا سکتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ایک خاندان کا فرد ہوتے ہوئے سب برابر ہیں۔ لیکن میدان جنگ میں لوٹنے کے بعد، جہاں وہ کلیسیا قائم کر رہے ہیں، جہاں وہ مشن پر ہوں، جہاں وہ بادشاہی کا کام کرتے ہیں، وہاں اختیار ہے، وہاں رینک ہے، وہاں ترتیب ہے۔ بس اپنے مقام کو جانے۔ آئندہ ہفتے تک یہاں بیت کے ساتھ ابتدائی ٹی وی پر انتظار نہیں کر سکتی۔ آج بیت کے ساتھ ابتدائی باتیں میں شامل ہونے کا شکریہ۔ میں بڑی خوش ہوں کہ ہم منسلک ہوئے۔ جانے سے پہلے ہم واقعی آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتے ہیں کہ آپ کلام خدا یعنی بائبل تک پہنچیں، اور خاص طور پر ہم نے آپ کے لیے اعلیٰ ایک ذریعہ تخلیق کیا ہے تاکہ ایسا کرنے میں آپ کی مدد کر سکے۔ یہ کتاب ہے جو ابتدائی باتوں پر گرفت حاصل کرنا کہلاتی ہے۔ یہ بائبل اسٹڈی کے لیے ایک عملی کتاب ہے جو ابتدائی باتیں سیکھنے میں آپ کی مدد کرے گی۔ ان کا مطالعہ کر کے ان کو اپنی روح میں اتار لیں۔ اور اس کا بہترین حصہ یوں ہے کہ یہ اردو میں خالی جگہ پر کرنے والی کتاب ہے۔ اس کا اردو میں ترجمہ بھی کیا گیا ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ اسے بالکل مفت حاصل کریں۔ بس basicswithbeth.tv پر جائیں، آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ کلام کو ہمارے ساتھ پڑھیں، ہم خدا کے کلام کی ابتدائی باتوں پر گرفت حاصل کریں گے، اور یہ ہماری خوشی اور اعزاز ہے کہ کلام خدا کے ساتھ آپ کے پاس پہنچے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ جانے سے پہلے آپ کو ایک چیز اور بتانی ہے۔ بیت کے ساتھ ابتدائی باتیں ٹی وی اب روکو، ایپل ٹی وی، امیزون فائر ٹی وی اور اینڈرائڈ ٹی وی پر بھی دستیاب ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ نشریات کو اس نیٹ ورک پر دیکھنے کے ساتھ آپ بیت کے ساتھ ابتدائی باتیں ٹی وی کی تمام ایک ساتھ جب چاہیں دیکھ سکتے ہیں۔ 24/7 ابتدائی باتیں حاصل کر سکتے ہیں۔ بس ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں، بیت کے ساتھ ابتدائی باتیں ٹی وی پر آئیں، آپ کے پاس کوئی سا بھی اسمارٹ ٹی وی پلیٹ فارم کیوں نہ ہو۔ اپنے دوستوں کو بتانا یقینی بنائیں۔ آج شو دیکھنے کے لیے شکریہ۔ ہمیں امید ہے کہ اس پیغام نے آپ کو ابتدائی باتیں سمجھنے، زندگی گزارنے اور کوئی مادی شے کریں۔ ڈی وی آر کو سیٹ کرنا یقینی بنائیں تاکہ آپ کی کوئی کس رہ نہ جائے۔ بیت جونز کے ساتھ ابتدائی باتیں یا طلب فرما کر زیادہ پروگرام دیکھنے کے لیے thebasicswithbeth.tv پر وزٹ کریں۔